औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम बाकायदा सबक का आगाज़ जो है वो करने जा रहे हैं, जिसका आपसे दरख्वास्त है कि अपनी अपनी किताबें खोलें और इसका सफ़ा नंबर 7, इस पर पहला सबक शुरू हो रहा है। अद-दर्सुल अव्वल अलिफ, सूरतुल अनफ़ाल, आयात नंबर 1 ता 10। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब 7, सिमिल्ला, इस्मिल्ला, साथ नाम अल्लाह के। अर्रहमान जो बड़ा मेहरबान, अर्रहीम नहायत रहम वाला है। यहाँ हम शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। बिस्मिल्लाह का बाकायदा तर्जुमा जो इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने किया वो ये है कि अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। वो कहते हैं कि अल्लाह के नाम से पहले कोई लफ्ज़ ना आए, इसलिए हम बिस्मिल्लाह का तर्जुमा अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं, ताकि हम अपनी अकीदत का इजहार अल्लाह ताला से उसकी बड़ाई की निस्बत से तय कर पाएँ या उसके मुताबिक अंजाम दे पाएँ। तो अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। पहली आयत, यसअलूनका अनिल अनफाल। यहाँ पे आगे तोय मुतलिक नज़र आ रही है बेटा। तोय मुतलिक जहाँ पर हमने ज़रूर रुकना होता है, यहाँ पर वक्फ लाजमी है और उस सूरत में हम अराब पूरा नहीं पढ़ते, बल्कि हम क्या पढ़ेंगे, यसअलूनका अनिल अनफाल। या मैंने आपको बताया अपने पहले लेसन में, इंट्रोडक्टरी में, जिसमें या को अलामत मुज़ारा ज़ाहिर करते हुए हम इसके शुरू में तर्जमा में क्या लाएंगे, वो। या का मतलब वो। या सालूना का पूछते हैं, सवाल करते हैं। ये साला से लफ्ज़ है। साला का मतलब है सवाल करना, ना हम का आपसे, यानी या सालूना हम पूछते हैं आपसे, यानी कि वो पूछते हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अनिल अनफाली, अन बारे अनफाली माले गनीमत के बारे में। कुल फरमा दीजिए, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद का नाम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आप ब्रैकेट में लिखिए और तर्जमा हम करेंगे, कह दीजिए, फरमा दीजिए, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल अनफालू, कुलिल अनफालू, फरमा दीजिए कि माले गनीमत लिल्लाही, अल्लाह के लिए है। अब यहाँ ली ने लिल्लाही को क्या दिया, ज़ेर दी, हरूफ जारा का इस्तेमाल। कुल फरमा दीजिए, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माले गनीमत अल्लाह के लिए है, व रसूली, और रसूल के लिए। ये माले गनीमत अल्लाह के लिए है और रसूल के लिए, यानी कि इसमें ज़िक्र हो रहा है कि अगर तकसीम के बारे में पूछते हो कि माले गनीमत को हम किस तरह तकसीम करें, किस तरह बांटें, तो उसका हुक्म अल्लाह ताला ने सादर फरमा दिया कि वो माल अल्लाह और उसके रसूल का है। यानी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाहिर आपके अंदर उसकी तकसीम का काम करेंगे, तो पीछे हुक्म किसका है, मेरे अल्लाह का। तो ये माले गनीमत किसका है, अल्लाह का। और अगर इसी तरह हमें भी कोई माल दिया हो, कोई चीज़ हो, तो हम उसे भी अल्लाह की राह पर, अल्लाह ही के नाम पर भेजते हैं, क्योंकि हकीकी मालिक और मलकियत का हक जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह को है। तो यहाँ इस आयत में हुक्म दिया जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, माले गनीमत अल्लाह के लिए और रसूल के लिए है। फ़ा पस, फ़ा का मतलब है पस, अत्तकुल्लाहु, पस डरते रहो अल्लाह से। बाकायदा आयत है, फत्तकुल्लाह, पस डरते रहो अल्लाह से। व अस्लिहु, और इस्लाह कर लो और दुरुस्त कर लो, ज़ाता, आपस में, ज़ाता वाला बैनिकुम, आपस में, बैन यानी माबैन हम जिक्र करते हैं ना, दो लोगों के दरमियान, कुम तुम, यहाँ कुम की ज़मीर इस्तेमाल हुई। तो कहा जा रहा है, अल्लाह ताला का हुक्म है कि अगर माले गनीमत की तकसीम के बारे में पूछते हो तो फिर अल्लाह से डरो, यानी कि डरो कि तुम्हें
اس کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، اس کے مطابق چلنا ہے۔ بس اللہ سے ڈرتے رہو، وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، اور آپس کے حالات کو، آپس کے اعمال کو درست کر لو۔ یعنی ہوا اس سے کیا کہ جب مال غنیمت آپس میں تقسیم کرنا شروع کی تو کسی کی حق سلبی ہو رہی تھی، کسی کی حق تلفی ہو رہی تھی، تو کسی نے زیادہ حصہ لے لیا تھا۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ڈرو مجھ سے، کیونکہ اگر تم ڈرو تو شاید تم اپنا حصہ بھی لینے سے گریز کرو۔ اس لیے ڈرو اللہ سے۔ اور اس کے وجہ سے کیا ہو رہا تھا کہ مسلمانوں کے آپس کے تعلقات خراب ہو رہے تھے۔ وہ یہ سوچ رہے تھے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ فلاں جو ہے وہ مجھ سے بڑھ کر حصہ لے جائے۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپس میں ناانصافی اور ان چیزوں سے بچتے ہوئے اپنے تعلقات کو درست کرو، کیونکہ اگر تم نے اپنے حالات کو درست نہ کیا، اپنے تعلقات کو درست نہ کیا، تو دشمن تم سے کیا چیز سیکھے گا؟ دشمن تمہاری کمزوری کا فائدہ اٹھا کر تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اس لیے حقیقی ڈر اللہ کا رکھتے ہوئے آپس کے تعلقات کو درست کر لو۔ اور اگلی بات جو فرمائی جا رہی ہے واو لگا کر، جس کو ہم حرف عطف بھی کہتے ہیں، اور اطیع اللہ، اور اطاعت کرو اللہ کی، ورسولہ، اور اس کے رسول کی۔ یہاں میں نے ہو کی ضمیر آپ کو بتائی تھی، تو یہاں پہ ہو اس کے رسول، یعنی کہ اطاعت کرو اللہ کی، ورسولہ، اور اس کے رسول کی، ان اگر تم ہو مومنین، مومن ایمان والے، کہ اگر تم ایمان والے بننا چاہتے ہو یا مومن ہونے کا دعویٰ کرتے ہو تو تم نے کس کی اطاعت کرنی ہے؟ اللہ کی اور اس کے رسول کی، کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں تمہارے ساتھ کہیں ناانصافی نہیں، بلکہ تمہیں اپنے ہر کام کا اختیار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دینا ہے، اس وجہ سے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت تمہارے مومن ہونے کی علامت ہے، تمہارے مومن ہونے کی نشانی ہے۔ اب اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب مومن اللہ سے ڈریں گے، آپس کے حالات کو درست رکھیں گے اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے، تو یقیناً ایسے لوگوں کے پاس جب اللہ کا حکم پہنچے گا تو وہ پھر کیسے ہو جائیں گے؟ ان کے اندر کیا صفات، کیا خوبیاں پیدا ہوں گی کہ وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر سنتے ہی ڈرنے لگیں گے۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما المؤمنون، بے شک مومن، الذین وہ لوگ ہیں، انما المؤمنون الذین، بے شک مومن، الذین وہ لوگ ہیں، اذا جب، آپ کو میں نے پہلے بتایا نا اذا کا مطلب جب، ذکر اللہ ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا، واجلت تو ڈر جاتے ہیں، قلوبہم ان کے دل، یعنی کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے، اور خاص طور پہ جب جس پچھلی آیت میں اگر ہم لیں کہ جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مال غنیمت میرا ہے اور میرے رسول کا ہے، اس کو اختیار ہے کہ اس کو کیسے تقسیم کریں، تو پھر اللہ کے ذکر پر مسلمانوں کے دل ڈر جایا کرتے ہیں، وہ پھر اپنی بات نہیں کرتے بلکہ اس ڈر کے تحت اللہ کے حکم سننے کی کوشش میں ہوتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگ جب میری بات پر کان کھڑے کرتے ہیں، میری بات کو دھیان سے سنتے ہیں اور پھر اس پر عمل کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے اندر ایک صفت پیدا ہوتی ہے، اور وہ صفت ہے کہ جب ان کے سامنے میرا ذکر کیا جاتا ہے ان کے دل ڈرتے ہیں۔ وَإِذَا، اور جب تلیت پڑھی جاتی ہیں، یہاں تلیت تلاوت لفظ سے ہے، اور ہم نے تلاوت عام سنا ہوا ہے، تلاوت ہم کس میں لیتے ہیں؟ قرآن کے پڑھنے کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے، تو یہاں تلیت اسی لفظ سے ہے۔ وَإِذَا، اور جب تلیت پڑھی جاتی ہیں، علیہم ان پر، علی پر، ہم ان پر، آیاتہ ہماری نشانیاں، ہماری آیتیں، تو جب ان مسلمانوں پر، ان مومنوں پر ہماری آیتیں کھول کر پڑھی جاتی ہیں، زادتہم تو زیادہ ہو جاتے ہیں، ایماناً ان کے ایمان، تو پھر ان کا ایمان زیادہ ہو جاتا ہے، ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر اور اس کی شان کا اظہار کرتے ہوئے، اس سے ڈرتے ہوئے مسلمانوں کے ایمان میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ ان کی دوسری خوبی۔ پہلی خوبی کیا تھی کہ ان کے سامنے جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، یعنی وہ کہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ہم سے کچھ غلط نہ ہو جائے۔ پھر وہ کیا ہے، دوسرے حصے میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب ان پر اللہ کی آیت کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور تیسری بات جو اللہ تعالیٰ ان کی صفت کے طور پہ بیان کر رہا ہے وہ یہ ہے، اور علی پر، ربہم ان کے رب پر، یتوکلون
وہ तवक्कल करते हैं। यहाँ सीगा आपको बता रहा है हम उन, यानी कि जब उन पर उन आयतें पढ़ी जाती हैं, उनका ईमान ज़्यादा हो जाता है, तो वो क्या करते हैं, हर मामले में अल्लाह पर ही मुकम्मल भरोसा करते हैं। वाला रब्बिहिम, और वो अपने रब पर यतवक्कलूना मुकम्मल भरोसा करते हैं। रब और इला लफ्ज़ में बेटा फ़र्क है। रब का मतलब है पालने वाला, जो हमें रिस्क देता है, चूँकि ऊपर ज़िक्र आ रहा है माले गनीमत का, तो यहाँ लफ्ज़ अल्लाह ने कौन सा यूज़ किया है, अल्लाह के साथ साथ रब का लफ्ज़, रबूबियत का लफ्ज़। रबूबियत में अल्लाह के पालने, उसका हमारे निगहबान होने की गवाही है। और इलाह लफ्ज़ यानी अल्लाह जो है, उसमें इलाह होना यानी अल्लाह का माबूद बरहक होना साबित है कि अल्लाह के सिवा और कोई इबादत के लायक नहीं। यानी कि उनके अंदर ये जो तीसरी सिफ्त पैदा हुई, वो क्या हुई कि वो अपने रब पर मुकम्मल भरोसा करते हैं। अल्लज़ीना, ये वो लोग हैं युकीमुन सलाता। अब ये चौथी उनके ऊपर जो सिफ्त है, वो उनकी अल्लाह से डरने की वजह से उनके अंदर पैदा हो रही है। वो क्या है, अल्लज़ीना, वो लोग युकीमुन सलाता, कायम करते हैं नमाज को। यानी एक बहुत बड़ी बात, यहाँ पे नमाज का कायम करना और नमाज का पढ़ना दो मुख्तलिफ बातें हैं। जैसे कायम रखने में क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, नमाज में सबात, यानी आप उस पर साबित कदमी का मुजाहरा करें, और मुकम्मल नमाज अपने वक्त के अंदर सही अदायगी और उसलूब के साथ उसका जो हक है उसके मुताबिक अदा करने का नाम युकीमुनस सलात है। और अगर हम कहें सिर्फ नमाज का पढ़ना, तो नमाज़ पढ़ना बहुत सारे लोगों की नमाज ऐसे ही है कि अल्लाह के सामने हाजिर हुए, टकरे मारी और किसी तरह अपना हक, अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया। ऐसे नहीं, बल्कि नमाज कायम करने का मतलब है कि हमारे अंदर खुशू व खुशू की वो हालत कायम हो जाए, जो मेरा ख़्याल है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मिसाल यहाँ बयान की जा सकती है कि जब एक मरतबा मैदान जंग में उन्हें तीर लगा, तो वो तीर किसी सूरत टांग से बाहर नहीं निकल रहा था और आपको इंतहाई तकलीफ़ थी। यहाँ तक कि फ़ैसला हुआ कि जब ऐन मैं नमाज की हालत में हूँगा, तो आप मेरा ये तीर बाहर निकाल लीजिएगा। यानी कि अल्लाह के इस बंदे की खुशू व खुशू की ये हालत थी, खुशू व खुशू की ये हालत थी कि आपको ऐन हालत नमाज में तीर खींचा गया तो पता भी ना चला। ऐसे लोग होते हैं जो नमाज को कायम करते हैं, और ऐसे लोग होते हैं जिनके लिए अल्लाह ताला अपने ख्वारिक को बदल दिया करता है। जैसे अल्लाह ताला ने उनके लिए सूरज को दोबारा तुलू कर दिया और उन्होंने नमाज असर अदा फरमाई। यकीनन ये उन लोगों के लिए, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के नतीजे में सहाबा इकराम की ऐसी ही जमात जो है वो पैदा हुई, और ऐसी ही जमात ने अल्लाह के हर हुक्म को अपने लिए पहला और आखिरी सबक समझते हुए उस पर मुकम्मल यकीन भी रखा और एतमाद भी कायम किया। व मिम्मा, और जो कुछ रज़क़नाहुम, हमने उन्हें रिस्क दिया है, युनफिकूना, वो उसे खर्च करते हैं। ये है उनकी पांचवी सिफ्त। व मिम्मा, और जो कुछ रज़क़नाहुम, हमने उन्हें रिस्क दिया है, युनफिकूना, उसे खर्च करते हैं, यानी अल्लाह के दिए हुए में से खर्च करते हैं। ये उन्होंने खुद से कोई कमाल नहीं कर लिया कि दौलत उनके पास आ गई तो अब उन्हें खर्च करना मुश्किल लग रहा है, बल्कि वो अल्लाह के दिए हुए में से खर्च करते हैं। इस पर भी एक वाक़या आपके गोश गुजार करती हूँ कि जैसे कभी बादशाह एक कारून गुजरा था। कारून को अल्लाह ने इतनी दौलत दे रखी थी कि उसके नतीजे में कई हज़ार, यानी 70,000 खच्चर थे, जिस पर सिर्फ और सिर्फ उसके ख़जाने की चाबियाँ आती थी। और ख़जाने की इंतहा क्या हो सकती है। लोगों ने जब कहा कि इसको अल्लाह की राह में खर्च करो, हम पर खर्च करो, तो उसने कहा क्यों ऐसा करूं, ये तो मैंने अपनी मेहनत से कमाई। लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है, ये तुम्हारी मेहनत नहीं, ये मेरा फ़ज़ल और करम था कि जो तुझे इतनी दौलत दी। और उसकी इसी कुफरान नेमत की बदौलत अल्लाह ने उसको उसकी दौलत समेत ज़मीन में धंसा दिया। तो वो लोग जो अल्लाह की राह में दिए गए माल को, अल्लाह के दिए हुए माल में से लोगों को पर खर्च नहीं करते, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, तो वही माल उनके लिए वबाल बन जाता है। इसलिए अल्लाह के दिए हुए में से रिस्क देना और लोगों में बांटना, ये एक बहुत बड़ी सिफ्त की बात है। इससे दौलत कम नहीं होती बल्कि दौलत बढ़ती ही चली जाती है। इसलिए मुसलमान इस पर भी मुकम्मल यकीन रखते हैं कि हम अल्लाह के दिए हुए में से खर्च करेंगे तो वो उससे कम नहीं होगा। हम हिंदू नहीं, हम बनिए नहीं, हम साहूकार नहीं कि हम कहें कि जी हमारी दौलत घट रही है, इसके बदले पे हम सूद लेंगे।
1 روپے پر 10 روپے بنا لوں گا اور اس کی اصل دولت کھا جاؤں گا، ایسا نہیں۔ اسلام تو کہتا ہے 1 روپیہ خرچ کرو تو 10 ملیں گے، 10 سے لے کر 700 گنا، اور 700 گنا سے لے کر اللہ تعالیٰ بے شمار اجر و ثواب، جس میں صبر کی کیا علامت ہے کہ صبر کرو گے تو بے شمار تجھے دوں گا، کہ جس کو تم شمار نہ کر پاؤ گے۔ تو جب اللہ کے دیے ہوئے پر ہم ایک خرچ کریں گے تو وہ تو بے شمار دینے والا ہے۔ اس لیے اس تقسیم میں اور اس کیلکولیشن میں مت پڑے رہو کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے مال گھٹے گا نہیں بلکہ بڑھے گا۔ اور اسٹوڈنٹس، آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہم نے آیت نمبر 1 تا 3 ابھی پڑھی ہیں۔ میرا خیال ہے آج کے لیسن میں ہم 1 تا 3 ہی رکھتے ہیں، تاکہ آپ اس کو صحیح طریقے سے سمجھ پائیں، اس کے ترجمے پر غور کریں، اور اس میں بتائے گئے احکام اور جو باتیں اس میں کہی گئی ہیں ان پر ہم ایمان لا سکیں اور اس پر عمل کرنے کی بھی ٹھان لیں۔ تو اسی کے ساتھ سبق کا اختتام کرتی ہوں، لیکن ایک دفعہ ہم اسی سبق کا تھوڑا سا ریکیپچولیشن کر لیں، جس میں کیا کہا گیا ہے پہلی آیت کے حوالے سے کہ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ سے مال غنیمت کے بارے میں پوچھتے ہیں، تو انہیں بتا دو کہ مال غنیمت اللہ کے لیے اور اس کے رسول کا ہے، پس اللہ سے ڈرتے رہو اور آپس کے تعلقات کو درست کر لو، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، ان کی اطاعت کرو اگر تم مومن بننا چاہتے ہو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ اگر مومن تو وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، جب آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، اور جب بھی وہ ایمان بڑھ جاتا ہے تو پھر ان کا اپنے اللہ پر توکل بھی بڑھ جاتا ہے۔ اسی طرح ان کی چوتھی صفت کیا ہے کہ وہ صحیح معنوں میں نماز کو قائم کرتے ہیں اور اللہ کے دیے ہوئے میں سے زیادہ زیادہ لوگوں پر خرچ کرتے ہیں۔ یقیمون الصلاۃ، نماز باقاعدہ یہ ایک ٹاپک کی صورت میں بیٹا اگر سمجھانا چاہوں تو بہت لمبی اس کی تفسیر چلی جائے گی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ یہ مسلمانوں کے لیے ایک علامت ہے، یہ نشانی ہے کہ جب ہم نماز ادا کرتے ہیں تو دنیا کا کوئی بھی شخص ہمیں دیکھ کر فوراً جان لیتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے آج کے سبق کا اختتام کرتی ہوں۔ اس کو یاد کیجئے، ترجمہ لفظی اور با محاورہ دونوں ضروری ہے۔ جب تک آپ کو لفظی ترجمہ سمجھ نہیں آئے گا، با محاورہ سمجھنا مشکل ہو جائے گا، اس لیے اس پر عمل کرتے ہوئے اس کو اچھے طریقے سے سمجھیے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔